रहीम अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। वेलकम टू माय न्यू वीडियो के साथ सैयद इरम खान आपकी खिदमत में हाजिर है। दोस्तों आज की वीडियो बड़ी दिलचस्प है, बिल्कुल भी मिस ना करें, एंड तक ज़रूर देखें। दोस्तों ये जो लड़की स्क्रीन पर आपको नज़र आ रही है, इसका नाम है हीरा। इस बेचारी ने अपने हस्बैंड के काफ़ी दुख उठाए और जब दुख उठाते उठाते थक गई तो कानून का सहारा लिया। यह हीरा अपना केस फैमिली कोर्ट में लेकर आई। इसकी स्टोरी कुछ इस तरह है दोस्तों कि हीरा ने जज साहब को बताया कि मेरे शोहर का नाम अब्दुर्रहमान है। अब्दुर्रहमान मुझे 15 साल की उम्र में पसंद किया और मेरा रिश्ता मेरे घर भेज दिया, लेकिन मेरे घर वालों ने मना कर दिया क्योंकि ये पंजाब से कराची शिफ्ट हुए थे, तो मेरे माँ बाप इन पर ट्रस्ट नहीं कर रहे थे। लेकिन अब्दुर्रहमान ने मेरे माँ बाप से इतनी मिन्नतें की और मेरे माँ बाप के पाँव में पड़ गए कि मुझे आपकी बेटी से ही शादी करनी है। आखिरकार मेरे माँ बाप मान गए। मेरे माँ बाप ने निकाह में अब्दुर्रहमान से घर मेरे नाम लिखवाया जो अब्दुर्रहमान ने खुशी से कर दिया। हमारी शादी हो गई, हम बहुत खुश रह रहे थे। मेरी एक बेटी भी पैदा हुई, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता ये आदमी बिल्कुल चेंज हो गया। मुझे बहुत बुरी तरह मारता था, मेरे कपड़े तक फाड़ दिया करता था, यहाँ तक कि मेरा दांत तक इसने तोड़ दिया। इसकी मेडिकल रिपोर्ट मैंने कोर्ट में जमा करवाई है। हीरा ने यह भी बताया कि मेरे मियाँ का बहुत अच्छा बिजनेस है, मुझे रुपए दौलत की कोई कमी नहीं है, मुझे अपने शोहर के घर में किसी चीज़ की कमी नहीं, जो मांगूं मिलता है, खाना पीना पहनना ओढ़ना रुपया पैसा जेवर किसी चीज़ की कमी नहीं। लेकिन यह आदमी इन सब खूबियों के साथ बहुत ही नीच घटिया जाहिल है। हीरा ने यह भी बोला कि मेरे पास अल्फाज नहीं है, जो कोई भी गंदा अल्फाज हो वो इस शख्स पर फिट है। हीरा ने अपने शोहर को गालियां भी दी, लेकिन वो मैं यहाँ नहीं बोल सकती क्योंकि वो बहुत ही गंदे वर्ड्स यूज़ किए गए थे। हीरा ने बाहर के उसने बताया कि इन सब जहालत के साथ मैं इसके साथ रह रही थी क्योंकि मेरी दूसरी बेटी भी पैदा हो गई थी। उसके बाद मुझे पता चला कि ये नशा भी करते हैं और एक दिन मैंने इनको छत पर जाकर पकड़ लिया। हीरा ने बताया कि मेरी काफ़ी लड़ाई हुई जज साहब, क्योंकि मेरी बेटियां थीं। मैंने बहुत समझाया कि कल मेरी बेटियों के रिश्ते आएंगे तो लोग क्या बोलेंगे कि लड़कियों का बाप नशे है, लेकिन ये नहीं माना। मैंने वो भी बर्दाश्त किया। उसके बाद हीरा ने बताया कि ये दोस्तों के साथ पाकिस्तान टूर पर जा रहे थे, तो मैंने बोला कि मुझे भी ले चलो, लेकिन अब्दुर्रहमान ने यह बोलकर मना कर दिया कि मैं अपने दोस्तों के साथ जा रहा हूँ। मुझे 50,000 रुपये भी दिए कि तुम भी यहाँ पर घूमो फिरो, शॉपिंग वगैरह करो, मैं आ जाऊँगा। मैं मान गई, ये चले गए। उसके बाद हीरा ने बताया कि जज साहब 4 दिन के बाद ये मुझे वीडियो कॉल करके बता रहे हैं कि मैं कश्मीर में हूँ और यहाँ से कश्मीरन लड़की से शादी करके उसे लेकर आ रहा हूँ। मैंने मना किया, रोका, पर ये नहीं माने, तो मैंने अपने घर की बालकनी से छलांग लगा दी, जिससे मेरी टांग की हड्डी टूट गई और रीढ़ की हड्डी भी थोड़ी मुतासिर हुई। हीरा ने बताया कि इसके बाद मैंने मेडिकल रिपोर्ट्स रजिस्टर करवा के आपके कोर्ट में जमा करवाई है। उस पर जज ने कहा कि आपको कुछ हो जाता तो बच्चियों का क्या होता, उनके बारे में आपने नहीं सोचा। तो हीरा ने बोला कि जज साहब मेरी बेटियों को मेरी माँ पाल लेती, लेकिन जिस अजियत से मैं हर रोज़ गुजर रही थी, मैं मरना चाहती थी, लेकिन टांग टूट गई, मेरी टांग में रॉड डाली है। उसके बाद मुझे अब्दुर्रहमान आ गए बिना शादी के। जज ने कहा कि आपकी टांग टूट गई लेकिन सौतन नहीं ला सके। इस पर कोर्ट में बैठे लोग हंसने लगे। खैर फिर हीरा ने बताया कि सर एक दिन हमारी इतनी लड़ाई हुई कि अब्दुर्रहमान ने मुझे 3 अल्फाज बोल दिए और मुझे मेरे घर छोड़ गए। जज ने कहा कि आपके घर वालों ने धक्के वगैरह नहीं दिए। हीरा ने बोला जी दिए ना, मेरे भाइयों ने। यानी जज ने कहा कि अब्दुर्रहमान की अच्छी खासी मेहमान नवाजी हुई। हीरा बताती है कि 3 महीने बाद अब्दुर्रहमान का फ़ोन आता है। जब मेरी इद्दत पूरी हो गई थी, अब्दुर्रहमान ने हीरा को दोबारा शादी करने के ऑफ़र की और हीरा को बच्चों का वास्ता देकर कि हमारी 2 बेटियां हैं, लेकिन हीरा ने बताया कि मेरे घर वाले नहीं माने। लेकिन अब्दुर्रहमान ने अपनी मोहब्बत का यकीन दिलाया, तो मुझे ऐसा लगा कि हीरा ने बताया कि शायद ये शख्स मेरी जुदाई में अपनी बेटियों की मोहब्बत में सुधर गया है, तो मैं मान गई। लेकिन मेरे घर वालों ने मना कर दिया, तो मुझे अपने घर वालों के ख़िलाफ़ जाकर मैंने अब्दुर्रहमान से दोबारा शादी की। लेकिन हीरा ने बोला कि मैंने अब्दुर्रहमान को बोला था कि तुम मेरा हलाला करवाना चाहते हो। मैं उसके लिए भी मान गई, लेकिन मैंने अब्दुर्रहमान से बोला कि मेरा निकाह ऐसे आदमी से करवाना जिसको मैं कभी ज़िंदगी भर ना देख सकूं। लेकिन ये अब्दुर्रहमान इतना घटिया और जलील आदमी है। हीरा ने बोला कि इसने मेरा निकाह एक फ़कीर से करवाया जो हमारे घर के चौक पर बैठता था। जब मैंने फ़कीर को देखा तो मैं गुस्से में आ गई, जिस पर अब्दुर्रहमान ने हीरा को बीच सड़क पर मारा और उसका हाथ इतनी बेदर्दी से मोड़ा कि उसके हाथ की हड्डी टूट गई। हीरा ने बताया कि जज साहब मैंने अपने माँ बाप के ख़िलाफ़ जाकर हलाला
کر رہی تھی، میں گھر میں نہیں جا سکتی تھی، اس لیے مجھے اس فقیر سے نکاح کرنا پڑا۔ جج نے کہا کہ اس فقیر کی تو ساری دعائیں ہی قبول ہو گئی ہوں گی آپ سے شادی کر کے، جس پر ہیرا بولی جی۔ 2 دن کے بعد اس فقیر نے ہیرا کو طلاق دی۔ ہیرا نے ایک بار پھر عدت کے دن پورے کیے، پھر ہیرا کے گھر والے بھی مان گئے۔ اس طرح عبد الرحمن کے گھر والے ایک بار پھر ہیرا کو عزت سے اپنے گھر لے آئے۔ ہیرا نے بتایا کہ جج صاحب، یہ انسان اتنا غلیظ ہے کہ اتنا کچھ ہونے کے بعد بھی یہ نہیں سدھرا۔ یہ عورت جو اس کے ساتھ بیٹھی ہے، اس کا نام اقرا ہے، یہ میری ساس کے پارلر میں آئی تھی، یعنی عبد الرحمن کی والدہ کا پارلر تھا، وہاں پر یہ اقرا نامی عورت آئی تھی، پھٹے ہوئے کپڑے، ٹوٹی ہوئی چپل پہنی ہوئی تھی اور نوکری مانگ رہی تھی میری ساس، لیکن میری ساس نے اس کو منع کر دیا تو یہ میرے پاؤں میں گرنے لگی، رونے لگی کہ میرے شوہر نے مجھے گھر سے نکال دیا ہے، طلاق دے دی ہے۔ تو ہیرا نے بولا مجھے ترس آ گیا اس پر، میں نے اپنی ساس کو بولا کہ مما اس کو رکھ لیں، گھر کے کام بھی کر دیا کرے گی اور پارلر کا بھی جھاڑو پوچھا کرے گی۔ اس طرح سے اقرا کو ماسی کا کام مل گیا۔ اچھا، ہیرا نے بتایا کہ یہ مجھ سے کہتی تھی کہ باجی گھر چلی جاؤں، بھائی جن کے کپڑوں پہ استری کر دوں، تو میں بول دیا کرتی تھی کہ ہاں کر دو، لیکن مجھے کیا پتہ تھا کہ یہ استری کے بہانے میرے گھر آ کر میرے میاں کے ساتھ عیاشی کر رہی تھی۔ اتنا ہی نہیں جج صاحب، اس غلیظ آدمی نے اس ماسی سے شادی کر لی۔ جج کو بھی دھچکا لگا کہ اچھا، استری کرتے کرتے خود استری بن گئی۔ جج نے کہا کہ آپ کو پتہ ہے ہندوستان میں بیوی کو استری بولتے ہیں۔ خیر، اب ہیرا کا کہنا تھا کہ عبد الرحمن نے جو گھر میرے نام لکھا تھا وہ میرا ہے، میں اس عورت کو اپنے گھر میں نہیں رکھنا چاہتی، اس گندی عورت کو کہیں بھی لے کر جائے پر میرے گھر میں نہیں رہے گی۔ یہ تو دوستو ہو گئی ہیرا کی آپ بیتی۔ جب عبد الرحمن نے جج سے پوچھا کہ ہاں جناب، آپ تو بڑے حلالے کرواتے پھر رہے ہیں، مجھے تو لگتا ہے عبداللہ شاہ غازی کے سارے فقیر آپ کے گھر کے باہر لائن لگا کر بیٹھ جائیں گے۔ اس پر عبد الرحمن بولا جج صاحب، یہ عورت نہایت ہی بدتمیز، بد دماغ، بد زبان ہے، سائیکو ہے۔ جج نے ہیرا کو بولا کہ سن لیں، آپ اتنے سارے عہدے دے دیے ہیں آپ کے میاں نے۔ خیر، عبد الرحمن بولا کہ یہ مجھے بالکل پسند نہیں کرتی، میں ہر طرح سے ہیرا کا خیال رکھتا ہوں، یہ میرا کوئی کام نہیں کرتی، کھانا بھی مجھے ایسے لا کر پھینک کر دیتی ہے جیسے کسی کتے کو دیتے ہیں، میری ماں بہنوں سے بھی اس کا رویہ اچھا نہیں ہے، اس لیے سر میں نے دوسری شادی کی۔ تو جج نے کہا کہ ہاں دیکھو کتنی اچھی استری کی ہے، یہ اقرا بہت خیال کرتی ہے۔ اس پر عبد الرحمن بولا کہ جی میرا بہت خیال کرتی ہے، میری ماں بہنوں کا بھی۔ جب اقرا سے پوچھا جج نے کہ ہاں جناب آپ بتائیے، تو اقرا نے بولا کہ سر میری شادی کو 2 سال ہو گئے ہیں۔ جج نے کہا کہ آپ ان 2 سالوں میں کتنی بار آپ کی پٹائی ہوئی؟ اس پر اقرا بولی کہ نہیں جج صاحب، ایک بار بھی نہیں، عبد الرحمن بہت اچھے ہیں، میری ساس بھی بہت اچھی ہے۔ جج نے بولا کہ چلو آپ کی نوکری تو پکی ہو گئی۔ جج نے بولا ہیرا سے کہ دیکھیں، آپ بھی ساس کی تعریف کرتی تو آپ کی نوکری بھی پکی ہو جاتی، لیکن ہیرا نے بولا سر یہ ایک گندی اور بےغیرت عورت ہے، میں نے اس پر احسان کیا اور اس نے میرے ہی شوہر کو مجھ سے چھین لیا، میرا گھر برباد کر دیا۔ اقرا بولی سر میرا بھی ایک بیٹا ہے، لیکن ہیرا کا کہنا تھا کہ میں اقرا کو اپنے گھر میں نہیں رکھوں گی۔ جج نے سب کو سننے کے بعد یہ فیصلہ کیا کہ دیکھو عبد الرحمن، اگر تم ہیرا کو طلاق دو گے تو گھر ہیرا کے نام ہے، آپ کو دینا پڑے گا، اور اگر ہیرا خلا لیتی ہے تو ہیرا کو گھر واپس کرنا پڑے گا عبد الرحمن کو، تو لہٰذا گھر 2 پورشن میں ہے، تو ایک پورشن میں آپ رہ لو اور ایک میں اقرا رہ لے۔ ہیرا بولی کہ سر میری ایک شرط ہے۔ جج نے بولا جی بیٹا بولو۔ ہیرا نے بولا کہ اس گندی عورت کے گھر والے میرے گھر نہیں آئیں گے، اقرا کو ملنا ہے تو یہ خود جائے ملنے، نہ اس کے ماں باپ کو اپنے گھر میں آنے دوں گی، نہ اس کی نشئی بھائی میرے گھر آئیں، کیونکہ میری بیٹیوں کا ساتھ ہے۔ اس شرط کو جج نے بولا ٹھیک ہے، فی الحال تو ایسے ہی چلائیں عبد الرحمن صاحب، بعد میں دیکھیے گا کیا صورتحال ہوتی ہے۔ اس طرح سے سب نے کورٹ کے فیصلے کو تسلیم کیا۔ دوستوں، یہاں پر میں ایک بات آپ سے ضرور شیئر کروں گی کہ کبھی بھی آزمائے ہوئے کو نہ آزمائیں، زندگی پہلے سے بھی زیادہ مشکل ہو جاتی ہے۔ آپ دیکھیں کس طرح ایک اچھی بڑے گھر کی لڑکی عبد الرحمن نے کس طرح اس کو برباد کیا، یعنی حلالے کا نکاح بھی کروایا تو ایک فقیر سے، یعنی کہ آپ اس آدمی کا معیار دیکھیں کتنا غلیظ آدمی ہے، اور یہ سب کروا کر بھی سکون نہ ملا، نہ سدھرا، اور بلکہ ایک ماسی گندی عورت جو باتھ روم دھوتی ہے، جھاڑو پوچھا کرتی ہے، اس سے شادی کر لی۔
آپ خود سمجھ سکتے ہیں دوستوں کہ یہ آدمی اندر سے کتنا گندا پلیت ہوگا جو اپنی بیوی کا نکاح فقیر سے کروائے اور خود ماسی سے شادی کرے۔ وہ کیسے ہو سکتا ہے دوستوں؟ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ کل پھر ملیں گے نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے سید ارم خان کو اجازت۔ اللہ حافظ۔